बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेंटर पॉइंट सरा ज़ैम मोहम्मद फ़हीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तकरीबन 9 काला पर खैबर पख्तूनख्वा के हुकूमत को और दगा सूबाई हुकूमत कम चे 9 कालों पूरे जारी दे तर उस पूरे सगट स्कैंडल उस पूरे पता चानल साबित करे खबर डेरी कीगी देर ज़्यादा तहकीक कीगी इन्वेस्टिगेशंस कीगी खुद खबर उस पूरे साबित न शुआ इल्ज़ामात लगी और खबर आगे ना मख के नजी खुद दगा पार्टी दगे ज़ैता चे चारा रसोले दा और नन दगा पार्टी पर कम सूरत हाल दा आगा पदगे पार्टी के नास स्टूडेंट्स थी आगा यूथ विंग दे कम चे दगे पार्टी दा पारा आगा वक्त ना एक्टिव दे आगा वक्त ना कार कई चे करा दगे पार्टी बिल्कुल हम पार्लियामान के अड़ो नुमाइंदगी न वा दा पार्टी द पार्लियामान न बाहर वा खुद दगा यूथ विंग दगा इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन द डे वन ना दगे पार्टी दा पारा कार कई लग्या दे और दगा आगा जवानान दी दाही पर सर बांधे चेयरमैन तरीके इंसाफ इमरान खान साहब वज़ीर आज़म शो और महमूद खान साहब वज़ीर आला शो खुदगा जवानान कम चे खास तमा हमने लरी पले पार्टी ना अगवी उस खपाशीवी दी द पार्टी योसो मशरानो ना च चा कम दे वक्त के रवैया दा अदा ख्वाहान नशवा दगा शिकायत परून मख तरागे चिकला इंस्टाफ स्टूडेंट फेडरेशन मशरान दखपले पार्टी मुंतखब MPA और दे वक्त के सिटिंग मिनिस्टर इकबाल वजीर साहब सरा मिलोशू और आगा मुलाकात के सत्ता तरीक़वाल रागे और ब्या आगे ना पस आगा जवानान चिकला मगुई द पार्टी ना गुस्त न दी कला से डिमांड अगुई पार्टी में न देखे मजबूरन अगुई और डिमांड के खुद और सख्त डिमांड के खुद चिदा मिनिस्टर दे दगे ओहदे ना लरिकड़ीशी वजह सवा चिदगा अलकान दे खबर त मजबूर शू और आया दागुई दगा गिला तर उस पूरे ख़त्म शुआ और कना पदे में खबर को दे वक्त के मुंगसरा इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन सूबाई तर्जुमान और सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन दलेर खटक साहब मौजूद दे दलेर साहब डेरा शुक्रिया यो को दारा तो आया खटक साहब टोरोना पहला चे ISF कला हम से डिमांड मखता न देखे दा उसने ना डेर जोर तंजीम दे और दगा पार्टी चिकला पार्लियामान की इसो कम नो बिल्कुल पर सिफर वलाड़वा आगा टाइम ना दगा ISF कार कई लग्या दे सवा जवा चे ISF मजबूर शो और दुमरा सख्त डिमांड है दखपल पार्टी मखता के खुद डेरा मेहरबानी इरफान भाई अवला ने खबर खुदा दा चे द टोल मौकफ न पेला बज तासु द मशरक टीवी परून यो प्रोग्राम शवे दे लिहाज बई कड़े दे जी जी आगे के जाहिद यो खबर कड़े दे चे इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन की सरकारी नौकरान दी जी जी अवल खो बद देट की एहतजाजम कोमा और देट की पसख्त टको के गंदनम कोमा चे इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन वाहिद तंजीम दे चागा कि जमुंग सूबाई सदर द MPhil द एंटोमोलॉजी द एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी स्टूडेंट ते जखपला द MPhil द रोल डेवलपमेंट स्टूडेंट जमुंग चे सुमरा रिप्रेजेंटेटिव्स द टू स्टूडेंट्स थी सही लीगल स्टूडेंट्स दी यूनिवर्सिटी आनो बकाया खबर तराजमा मुंग चरता हम द पार्टी न से डिमांड न दे करे हागा वक्त के दे पार्टी की मुंग कार करे दे संग चता सु हुए चे पार्टी के बहिस्सो कम नो मुंग कला हम दाने दी विली चेरा जमुंग दे जाति कारुशी जमुंग दे गौशी मुंग दा विली चे द पाकिस्तान निजाम बदलवलो द पारा यो लीडर दे वगा इमरान खान दे दा कम मिनिस्टर चे कम दे द ऑफिस तम ISF वाला पदेनत लल चे द मख के न द एटीट्यूड मुंग त पता वा मुंग बचे कम द लीगल चैनल द यूनिवर्सिटीयानो बस इश्यूज राल मुंग बद कामरान भाई सर डायरेक्ट डील कवल चुंगी जमुंग द ISF ना फारिग शवे दे जी जी और परून द जमुंग द सूबाई की आदत रावतो न द बाहर पदे द ऑफिस में चे बाहर राउजे मिनिस्टर ब्लॉक ना पदीजे की जमुंग सिविल सेक्रेटरीट के मिनिस्टर ब्लॉक के न द पदीजे की जमुंग सूबाई सदर सरा दग शुरू कड़ल चेहरा इमरान खान मगल दे XYZ खबर द कवले नो आगा टेम के जमुंग द पारा मुंग दग के नो जो जमुंग रेड लाइन इमरान खान दे ISF वाला अगा खपल रूहानी बाप चे कम दे रूहानी प्लार इमरान खान गड़ी चे पे इमरान खान रिस्पेक्ट बांधे खबर राजी नो मुंग ब हर जे के हर जाबिर त हर जालिम त मुंग गुदरी को मुंग द चाना पशानजू जके चे द इमरान खान पसर बांधे मुंग हर वक्त कफनुना पसर तळली नो ता सिर्फ वाहिद दा वजवा चे मुंग द खपल लीडर पसे खपल चीफ एग्जीक्यूटिव CM महमूद खान से पसे द चा गलत खबरें न बर्दाश्त को चे सो कम दागी खिलाफ गलत खबर कई चे आगे से बेसलेस खबर कई नो मुंग बदागी मखे त रेजिस्टेंस को संग चे मुंग शो कड़लो सिर्फ वाहिद दा वजवा नो आगाज है कि तासु दगा पार्टी ना मुंतखब शवे MPA दे आगा तासु रा पार्टी पा दगा इमरान खान पर नुम बांधे आगा मिनिस्टर दे वले आगा दुमरा बदरत वेल इमरान खान बारा के دا د دې جواب خو هغه در کولی شي چې د ولې کول ځکه چې داغه موقف خو نه شم وړاندې کولای زه د خپل تنظیم موقف وړاندې کوم چې زه کوم خبر ورته کوم چې مونږ د پاره ریډ لاین عمران خان دی عمران خان پسې خبرې کړې دي مونږ د هغې ریزسټنس کړی دی او هغه ریزسټنس نه پس چې تا دا ګیلاو کړه وزیر اعلی صاحب ته هغې نه پس بیا څه وشو
مونږ ډیره زیاته شکریا ادا کوو د خپل لیډرشپ د مراد سعید د مینا خان صدر صاحب چې مونږ ټول صوبه کوله راغوښته ونن به مونږ ډیر غټ پروټیسټ کولو خو هغه په دې کې سی ایم صاحب ډیر زیات انټرست واغستو چې یاره دا زما بچی دي د دوی پښتنه به زه کوم چې د عمران خان پسې دغه شوي نو نن پکې سی ایم صاحب دغه کمیټي کنسټیټیوټ کړی دا چې پای کې کامران بنگش هم دی پای کې مینا خان صدر صاحب هم دی پای کې مراد سعید صدر صاحب هم دی علي امین بای هم دی او زمونږ د انفارمیشن چې کوم دی ایڈوایزر بیرسټر صاحب هم دی هغه به کمیټي به فیکټ فایندینګ مخې ته راوړي په هغې باندې به چې کوم دی مخې ته خبره کیږي نو او دا به کله پورې وي سر ټایم فریم پکې د دې شپږ ورځې ټایم فریم دی شپږ ورځې او آیا دغه شپږ ورځو پورې به اقبال وزیر صاحب په خپله څوکۍ ناست دي دا اوس د پښتنو یو اصولي یو خبرې مونږ سره چې کوم سی ایم صاحب په خپله خبره وکړله چې یاره شپږ ورځې دپاره به تاسو ما ته به شپږ ورځې ټایم راکړئ زه کمیټي جوړم به دغه راوړي ما ته فیکټ فایندینګ هغې نه بعد به زه ډیسیژن اخلم نو هغې د چې سی ایم صاحب یو خبره وکړله نو چې سی ایم صاحب مونږ ته دومره عزت راکړو یو ریسپیکټ راکړو چې د شپې لیټ آرس پورې نن ټوله ورځ زموږ سره په کانټیکټ بیا ټوله چې کوم ډیلیګیشن و هغې ټول سی ایم هاوس ته راوغوښتو او ویژوال زه ما تاسو سره شیر کړم مونږ سره په خپله په ځمکه نو موږ د خپل سی ایم صاحب هم په دې کې ډېره شکریا ادا کوو هغې پورې که دی په خپلې څوکۍ ناست دي نو شپږ ورځې الټیمیټم دی هغې نه بعد به ورسره موږ بیا خپل لای عمل کوو خټک صاحب یو بله خبره ده چې ستاسو سایډ نه دا خبره هم مخې ته راغلې وه چې صرف تو تریخواله نه دی شوې د صوبایي وزیر صاحب چې کوم ګنمین دی هغه ستاسو صوبایي صدر او ورسره غالبا جاینټ سیکرټري او جنرل سیکرټري په تشدد هم په هغه باندې شوی دی د هغې څه صورتحال دی بالکل زموږ په صوبایي جنرل سیکرټري باندې د ګنمین طرف نه حمله شوې ده خو په هغه حملې کې هغه په هغه ټایم باندې ناکامه شوې دی ناکامه شوې دی مونږ پرامنس کلونټان یو مونږ د چا سره د جنګ جګړو سره دغه نه کوو خو لیډر چې زمونږ دی په لیډر پسې څوک خبره کوي مونږ به هر حد ته ځو بیا صحیح نو آیا چا دا کالم ونه که اقبال صاحب ته سر پاره ویناګانې کہته مونږ سره په پارټۍ کې مې وزیره مې ټیک تا فیکټ فایندینګ خو به کېږي خو د هلکان درغلي یو طریقې سره خبره خو کیدی شي که نه او ورسره سی ایم صاحب په خپله باندې خبره کړې ده چې تا دا کار ولې کړی دی نو سهار دیم راغوښتی و چې تا غلط کار کړی دی نو دې چونکې هغه خپل موقف سی ایم صاحب ته وړاندې کړو موږ خپل موقف وړاندې کړو سی ایم صاحب دواړه واورېدلو نو اوس به مخې ته به سی ایم صاحب پکې کمیټي جوړه کړه کمیټي به ډیسیژن ښه تاسو خټک صاحب پرون چې کوم تاسو ویډیو راغلی وه تاسو هغې کې په اقبال وزیر صاحب باندې سنګین الزامات هم لګولي دي د کرپشن حوالې سره آیا آی ایس ایف سره د هغې ثبوت هم شته او که صرف الزامات دي مونږ چې کوم دا د پارټۍ دننه خبرې دي مونږ سی ایم صاحب ته هر څه چې پرون مونږ څه ویلي دي یا نن هم څه ویلي دي مونږ سی ایم صاحب سره په هغې باندې رابطه کیو چونکې د کور خبره ده نو انشاءالله په کور کې خټک صاحب دا چې کوم کرپشن کیږي هغه د عوامو پیسه باندې کیږي عمران خان صاحب په خپله وایي چې دا د عوام پیسه را ده چا د کوره پیسه نه ده راغلې نو که یو کس د عوام پیسه خوري خټک صاحب زما ساتو صرف وره تاسو زما سوال وره خټک صاحب زما که دا سوال اورده سو تاسو چې کله پرون مظاهره وکړه د هغې ویډیو مخې ته راله نو هغه عوامي مسله ده نه چې د چا د پارټۍ فنډ استعمال شوی دی د عوام فنډ استعمال شوی دی د قبایلي سیمې خلکو فنډ استعمال شوی دی هغه صوبایي وزیر دی کم چې د صوبایي ایکسچیکر نه پیسې اخلي نو که صوبې فنډ استعمالیږي ای کرپشن کیږي نو آی ایس ایف به دا چې د پارټۍ دننه مسله ده موږ په دې باندې بار خبره نه کوو تاسو ته ما وویل چې دا چونکې دی په یو ذمه داره څوکۍ باندې ناست دی خو که اوس زه په ټاک شو کې لګیا شم چې یاره ما سره دا نه ثبوت زما نه دي پکار تاسو ثبوتونه شته دا وایم صرف ثبوتونه شته سره زه تاسو ته زه پوینټ ته راځم که نه تاسو ته جی مونږ غواړو چې یو کار وشي مونږ دا نه غواړو چې په یو کار د شور جوړ شي صحیح نو د کار کېدلو ځای چې کوم دی هغه ځای ته به مونږ هر څه انشاءالله رسو هغه بیا ټولو ته پته ولګي صحیح دلیل خټک صاحب تاسو چې کومه خبره کوئ چې دا کمیټي دا کمیټي به صرف دا ګوري چې په هغه ورځ باندې واقعه څه شوې ده خو آیا چې کوم تاسو الزامات ولګول د کرپشن حوالې سره هغې دپاره به هم څه کار کېږي هر څه ګوري کمیټي به مونږ هم اوري مونږ چې څه ویلي دي یا د هغې نه پهله کوم ایکشن شوی دی کمیټي به دا هر څه ګوري او تاسو به بیا چې کوم الزامات دي هغه ثبوتونه کمیټه مخې ته ایږدی بیا به مونږ د کمیټۍ مخې ته هر څه شی راوړو ثبوتونه به تاسو سره موجود شته دې وخت کې هغه ته مخامخ ایږدی بیا مونږ به د پارټۍ ته کمیټۍ ته مونږ هر څه خپل موقف کمیټۍ ته مونږ په خپل موقف هم او ثبوتونه هم
इंशाअल्लाह। डेरा शुक्रिया दलेर खटक साहब, तर्जुमान इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन और सिंह खबर वकड़ा चे करप्शन शवे दे कम चेवी चे करप्शन शवे दे अजमंग द पार्टी दनना मैटर दे पैसे खैर द सूबाई हुकूमत थी द सूबे दी स्तासो जमुंग दी होइदा चमंग पार्टी मसला दा खबराल इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन अल ऐलान दा विली दी दलेर खटक साहब पखपला वीडियो पकते स्क्रीन में वीडियो चली गई हम पदा वीडियो कई ओपनली विली दी चे सूबाई वजीर साहब करप्ट थे और करप्शन के मुलविसा दे नो सूबाई वजीर साहब उस ज़ाहिरी खबर अदा मुंग कोशिश करो चे दागुई मौक़फ़ हम शामिल शी खो खैर आई सर खबर आ सो नशवा वो कमेटी जोड़ा था मुंग बहुत कोशिश करो चे दागे कमेटी कम रिपोर्ट राजी विद इन 6 डेज शपग रज़े अगू याद इकड़े चशपग रोज़ के दनना दगा 5 रुकनी कमेटी बा रिपी वज़ीर आला साहब था अब आप मैं खबर कीगी नगुरु च दगा कमेटी समख तरौड़ी कच्चरे दगा इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन रिश्तिया हुई आई सर सबूतु नश्ता नो दाम यो घट इम्तिहान दे यो जल ब्या दे नमख के हम शिवी दी चे खपले पार्टे कसान द पार्टे न बारकड़े शिवी दी करप्शन इल्ज़ामात बांधे और गुरु चे उस दे जल्ला पाकिस्तान तरीके था कि पाकिस्तान पीटाई वायदा पार्टी दा चागे खपल पार्टे के दन खलक लरिकड़ी हम दी डेर कम दसे मिसालों नमुंग सरश्ता चे पार्टे के दन कस करप्ट हुई और गब्या लरिकड़ी शी नुजका स दसे नामुमकिन खबर बनी का इकबाल वजीर साहब मैं साबित की लड़की को साबित नशू न बिया बता हम कतली चे द इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन द इल्ज़ामात हवाले सरा दई खिलाफ से कार्रवाई की बड़ा शान दमाक लूँ। तास्ता प्रोग्राम की योजल ब्या हर कले वायु खैबर पुख्तनख्वा और द पंजाब असम्बलियानो मातोल हवाले सरानन द साबिक वज़ीर इत्तलाआत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मशर फवाद चौधरी से बयान मखतरागे और अगुई तारीख वर्क 20 दिसंबर मतलब अगदावी चिपा 21 दिसंबर बांधे बा मुंगा द्वाणा असम्बलिया ने तहलील कू हो बलख्वाता खबरदार रवानी चे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दगा चिकम असम्बलिया ने मातई अगे के PTI की दनना सखल खपदी और अगवी दरा पर रजा नदी और दे हवाले सरा पीपल्स पार्टी काफ़ी एक्टिव रोल प्ले की लग गया दा चे दगा खपा कसान जान सरा योजे की सूरत हाल से दे पदे बखबर को दे वक्त के मुंग सरा इस्लामाबाद ना सीनियर सहाफ़ी तजियाकार और जंग और जियो ग्रुप सरा वाबस्ता वकार सती से मौजूद दे। वकार साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। सर सबसे पहले तो ये बताइएगा कि अब तक बात हो रही थी कि इसी महीने असम्बली तहलील होगी, बाद में होगी, जल्दी होगी। आज फवाद चौधरी साहब ने कहा कि जी 21 तारीख को वो असम्बलियाँ तहलील करने जा रहे हैं। आपकी क्या इत्तलाआत हैं कि क्या जो जरदारी साहब ने इस वक्त पड़ाव डाला हुआ है पंजाब में, तो वहाँ पे क्या असम्बली तहलील का इम्कान नज़र आ रहा है आपको? देखिए, बज़ाहिर तो ऐसी कोई चीज़ नहीं लगती है। फवाद चौधरी साहब की अगर हम बात सुने तो दूसरी तरफ जो वज़ीर आला पंजाब हैं जिन्होंने असम्बलियाँ तोड़नी हैं, जिनकी मर्जी मुशावरत और जिनके दस्तखतों के बगैर ये काम नहीं होगा, उनके लिए उन्होंने क्या फैसला किया है ये अहम है जी। और इसके ऊपर हमें जैसे पता चल चुका है, जैसे उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा परवेज लाई साहब ने कि 3 से 4 महीने तक तो मुमकिन ही नहीं है, जिसका उन्होंने ये वो दिया है, उसकी तोजी ये दी है कि चूंकि हमारे काफी डेवलपमेंट्स के वो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, हमारे MPs राजी नहीं है, तो अप्रैल मार्च तक तो आप भूल जाएं, उसके बाद हम देखेंगे कि हमने क्या करना है। ये तो बात है जो वज़ीर आला ने कही है। फवाद चौधरी साहब क्या कह रहे हैं, उनकी ख्वाहिश जरूर हो सकती है, लेकिन ज़मीनी हक़ाइक़ कुछ और हैं। और इमरान खान साहब का भी जो अब उनका मजाज है, या 2-3 दिनों से अगर इस इशू के ऊपर अगर आप देखें तो वो भी परवेज लाई साहब की बात से मुत्तफिक नजर आते हैं। सर अगर देखा जाए तो इमरान खान साहब के पास सिर्फ एक ही छत है जहां पे वो आके पनाह ले सकते हैं, और वो है खैबर पख्तूनख्वा। पंजाब की हुकूमत 2-4 वोटों की मेहमान है और वो कभी भी बदल सकती है। ऐसे में क्या वो सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली तहलील कर सकते हैं? देखिए, मेरी इत्तलात के मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा असम्बली जो है उसमें 20 से 22 वोटों का फर्क है, और इसमें ये भी इत्तलात हैं कि 25 से 30 लोग जो हैं, जो PTI से जिनका ताल्लुक है, जिनके मुख्तलिफ लोगों के साथ राब्ते हैं, वो राजी नहीं है। और ये मेरी खुशफहमी आप कह लें या इतला कह लें, वो ये है कि अगर पहली बात है महमूद खान साहब असम्बली नहीं तोड़ रहे, उनका भी मौका वही है जो वो परवेज लाई साहब का है। अब चूंकि उनके ऊपर महमूद खान साहब के ऊपर इन्फ्लुएंस थोड़ा ज्यादा है, तो वो खुल के कह नहीं रहे या खुल के उनकी उस तरीके से बात सामने, उनका मौकफ सामने नहीं आया। लेकिन
जो वहाँ के मेन प्लेयर्स हैं पीटीआई के, परवेज खटक हो गए, असद कैसर हो गए, आप अगर उनसे बात करें तो उनका मौक़िफ़ भी परवेज लाई से ज्यादा मुख्तलिफ नहीं है। टाइमिंग में थोड़ा सा फर्क हो सकता है, वो 2 महीने कह रहे हैं, वो 4 महीने कह रहे हैं, लेकिन यह फौरी तौर के ऊपर वो भी जाने के लिए तैयार नहीं है। और अगर ये हो भी जाता है तो मेरी इत्तला ये है कि 25 से 30 MPs ऐसे हैं पीटीआई के का ताल्लुक पीके से है, वो इसको इस फैसले को नहीं मानेंगे। सही। अच्छा सर, वहाँ पे तो अदम एतमाद आ सकती है पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में फिर 29 MPs का या 30 MPs का वोट कैसे काउंट होगा? सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ चुका है, तो यहाँ के लिए पीपल्स पार्टी, PMLN, JUI, PDM की स्ट्रेटजी क्या हो सकती है? देखिए, 2 चीजें। इस वक्त अगर KPK असेंबली टूटती है ना, तो वो फेडरल गवर्नमेंट के लिए आइडियल पोजीशन होगी कि वो चाहेगी कि वहां पे वो गवर्नर राज लगे और जो आने वाला इलेक्शन है उसके लिए थोड़ा सा वहां पे वो मेहनत करे, लेकिन गवर्नमेंट ऐसा करेगी नहीं। लेकिन और उससे पहले ये तो हम अज्यूम कर रहे हैं ना कि ये हो गया तो ये हो जाएगा, लेकिन फिलहाल जो प्लान ए है वो ये है कि वो CM साहब भी तैयार नहीं है, और अगर तैयार हो जाते हैं वो उनके 25-30 जो लोग हैं वो इस्तीफा नहीं देते, बाकी अगर वो घर चले जाते हैं तो फिर जाहिर है जो वहां की मेजॉरिटी जिसके पास होगी, हो सकता है उनका जो फॉरवर्ड ब्लॉक होगा उन्हीं में से कोई CM बन जाए। उसमें बहुत सारी वो पॉसिबिलिटीज बहुत सारी हैं, लेकिन ये है कि वक्ती तौर के ऊपर असम्बलियां तोड़ने वाला ख्वाब शर्मिंदा होता दिखाई नहीं दे रहा। सही। अच्छा सर, एक और मसला उसके ऊपर बात भी हुई है, अमूमी तौर पे तो इमरान खान साहब कबल अज़ वक्त इंतखाबात मांग रहे हैं, जो असम्बलियाँ अगस्त में मुद्दत मुकम्मल कर रही हैं, लेकिन इस्लामाबाद से कुछ ऐसी बाज़गश्त भी आई है कि मौजूदा असम्बली ही अगस्त के बाद कंटिन्यू करे। कोई ऐसी इत्तलात है इस बारे में सर? इसमें वो प्रोविजन मौजूद है, कुछ लोगों ने ये बात की है, लेकिन वो मखसूस हालात हों या वो उसके ऊपर बहस की जा सकती है कि वो क्या है। लेकिन ये तो उसी वक्त होगा ना कि जब अपोजिशन और हुकूमत एक पेज पर हो। बगैर अपोजिशन के तो ये काम नहीं हो सकता ना। तो अब ये है कि अल्टीमेटली बज़ाहिर ये लग रहा है कि शायद जो परवेज लाई साहब जो निगोशिएशन कर रहे हैं और जिस तरीके से वो लोगों को साथ लेके चल रहे हैं, वो कोई रास्ता निकालेंगे ऐसा कि ताकि ठीक है अपोजिशन भी करे, हर पार्टी अपनी सियासत करे और अपनी लिमिट्स के अंदर रह के सबको लेवल प्लेइंग फील्ड मिले और उसके ऊपर सियासत की जाए। और जो फैसला परवेज लाई साहब लेंगे तो फिर वही फैसला पीटीआई का भी होगा? देखिए, पीटीआई के बिहाफ के ऊपर ही तो वो फैसले कर रहे हैं। अब देखें, जो ये कैसे हो सकता है कि इमरान खान साहब की मंशा उसमें शामिल ना हो, जो ऐलान उन्होंने किया है, ये कैसे हो सकता है कि इमरान खान साहब को ऑन बोर्ड ना लिया हो? तो सर हम ये कह सकते हैं कि जो 66% पाकिस्तान जीत चुके हैं उन्होंने अपनी पूरी पार्टी 10 MPs के हवाले कर दी। हाँ, सियासत में कभी ये होता है। बज़ाहिर तो आपने देखा ना पंजाब में, पंजाब में तो अक्सरियत वो पीटीआई की थी, लेकिन उनको बनाना पड़ा, वो जो जिनके पास 10 सीटें थी उनको बनाना पड़ा। तो ये जमहूरियत का हुस्न है, और ये इफ्स एंड बट्स के से हटके भी जब बात होती है तो ये तो लक है, और कौन अच्छा खेलता है, कौन अच्छा प्रेजेंट करता है। सही। सर इमरान खान साहब ने एक और बात भी की थी कि मैं बात करने के लिए तैयार हूँ, मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ। हुकूमत की जानिब से स्पेशली जो राना सनाउल्लाह साहब हैं, काफ़ी सख्त मौक़िफ़ उनकी तरफ से सामने आया। बाकी हल्के इस मुताल्लिक क्या कर रहे हैं? क्या मुमकिन है कि हुकूमत और पीटीआई एक टेबल पे आके बैठें और बातचीत करें? देखिए, हमारे मुल्क की कुछ रवायात हैं। अब जैसे आपका सूबा है KPK, वहाँ पे भी जो मसाइल होते हैं, जिरगे होते हैं, बैठते हैं, बात करते हैं, लेकिन जब बंदा बात करने के लिए जाता है तो फिर मशरूत नहीं होता, शराइत के साथ बातचीत नहीं होती। यही मौक़िफ़ इस वक्त वफाकी हुकूमत का भी है कि ओपन हार्ट आए, आप खुले दिल के साथ आप आए और आके जो भी मसाइल हैं हम उसके ऊपर बात करेंगे, और डेफिनेटली री-इलेक्शन भी तो उसका एक हिस्सा होगा ना वो बातचीत का। खान साहब शराइत के साथ जाना चाहते हैं, खान साहब चाहते हैं कि असम्बलियां तोड़ो, मैं आके बात करता हूँ आपसे। इस तरीके से तो कोई बंदा बात नहीं करेगा ना। और दूसरा सबसे बड़ा सवाल सर ये है कि ये कैसे, ये चौधरी परवेज लाई का मौक़िफ़ है जो उन्होंने खान साहब के साथ जो डिबेट की है कि आप हमें ये गारंटी दे दें कि जितनी तादाद है हम इलेक्शन के बाद इतनी तादाद में भी आएंगे। उनके पास, खान साहब के पास कोई जवाब नहीं था। और ये भी एक बड़ा अजीबो गरीब मामला है ना कि जिन असम्बलियों से इस्तीफे देके वापस उसी असम्बलियों में आने के लिए आप इलेक्शन का मुतालबा कर रहे हैं। बिल्कुल। अच्छा सर, आखिरी सवाल, जो आपने जिक्र भी किया कि यहाँ पे 25 से 30 MPs मुख्तलिफ पार्टियों के साथ रवाबित उनके हैं। पीपल्स पार्टी, क्योंकि सारी गेम इससे पहले भी ज़रदारी साहब की थी, अगर शुरू से देखा जाए तो वो अकेले थे। उन्होंने कहा कि असम्बलियाँ नहीं छोड़नी, बाकी तमाम पार्टियाँ असम्बलियाँ छोड़ने के लिए तैयार थीं, लेकिन आखिरी वक्त तक जो कुछ उन्होंने कहा वही हो रहा है और वो प्रिवेल भी कर रहा है। ये दोनों असम्बलियाँ बचाने के लिए उनका किरदार कितना अहम होगा? देखिए, जरदारी साहब कोई जज्बाती फैसला नहीं करते। मैं 25-30 साल से जो अपने साथी कैरियर में उनको देख रहा हूँ, उनका कभी भी फैसला बाउंस बैक नहीं हुआ।
तहम्मुल के साथ सोचते हैं, मुशावरत से फैसला होता है, और जो फैसला होता है उस पर खड़े रहते हैं, उस पर पैरा भी देते हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान में क्या बाहर भी लोग उनकी जुबान का एहतराम करते हैं कि हमसे जो ये कमिटमेंट करेंगे वो पूरी करेंगे, तो लोग उनकी तरफ देख रहे हैं। अब जाहिर है कई लोग ऐसे हैं जो आप देख लें अपनी असेंबली में जो पीपल्स पार्टी से पीटीआई में गए हुए हैं और वो उनके काम नहीं हो रहे, वो नाराज हैं, वो अपनी फेस सेविंग चाह रहे हैं, और आसिफ जरदारी साहब ने उनको एंगेज किया हुआ है। ये इस बात का भी उन्होंने आसमा शरारी साहब के वो प्रोग्राम में एतराफ़ किया कि कुछ लोग जो वो भटक गए थे, वो उनसे राब्तों की जरूरत है। इसका क्या मतलब है? सही, मतलब जो खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में पीटीआई में गए थे पीपल्स पार्टी से, वो पहले लोग हैं जो कि उनके साथ एंगेज हैं इस वक्त। हो सकता है कि वो भी होंगे, जाहिर है उनके पुराने रवाबित होंगे, हो सकता है कोई नए लोग भी हों, हो सकता है कोई ऐसे भी हों जिनका पहले ताल्लुक ना हो, लेकिन उनकी पॉलिटिकल विजडम वो समझ के उनसे राब्ता कर रहे हों, लेकिन राब्ते हो रहे हैं। सही, बहुत बहुत शुक्रिया वकार सती साहब, सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार सिंह आगुई जिक्र कई दो खबर उकड़े यो खबर आगुई दा उकड़ा चे उस दे वक्त के टोल कंट्रोल पर परवेज़ इलाही पला सुनो के दे और कागज़ अगवाड़ी उमगा से बकी महमूद खान साहब हम उमदा अगवाड़ी कम चे परवेज़ इलाही अगवाड़ी खुआ ओपनली वेल नशी अगर माने पार्टी यखपल असर दे सचे वही अब इमरान खान वही पीटीआई के दा खबर न जुड़ी लग गया दा खुबला खबर दादा चे काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट CCI मुश्तरका मफादात कौंसल आगे कला आगा वक्त वज़ीर आज़म इमरान खान साहब कोला अगवी और फैसला करे दा और आगा फैसला दे वक्त के और टेक्निकल ग्राउंड जुड़ी की लग गया दे पा इंतखाबातों पर ताखिर के फैसला दावा आगा वक्त के MQM अगवी सरदारी खबर पागा हुकूमत के नास्ता वा आई सरा बलोचिस्तान आवामी पार्टी नास्ता वा और अगवी सरा ब्याखपला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ द खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अगवी दावई चे कम दे वक्त के 2017 मरदमशुमारी शवेदा मुंगदा न मनू भला नवे मरदमशुमारी बकीगी और उमदगा काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट दा मंजूरी वर करे दा चे नवे इंतखाबात बा द नवे मरदमशुमारा न पस बकीगी नो दगा मरदमशुमारी ला शोरूम न दा तर उस पोरे बायबानिकार न दे शोरो सिर्फ पायलट स्टडी शवेदा और चे शोरूम शीदा बा कम अज़ कम योम्याश अखली चिदा कला शुरू शी यो म्याश दा वाखली दागे न बस बा कम अज़ कम सलोर नवाला तरशपग म्याश ते पहलका बंदियानों के लगी द इलेक्शन कमीशन मतलब चिदा नन दा एक्सरसाइज शुरू कीगी नन पदे रोज़ बांधे नो दाबा हम वो मैशते अखली दाबा जून जुलाई पूरी दी और दाला शोरो न दे नो दे के विली कीगी दा चिदाबा तकरीबन अप्रैल या पर मार्च के दा एक्सरसाइज शुरू कीगी और चिकला आयो मैश के दंडा पुरशी इलेक्शन कमीशन ता रिजल्ट मिलौशी दाबवी तकरीबन दा मई म्याश और दा मई न पश पग म्याशते नवंबर पोरे बा दगा इलेक्शन कमीशन दा हल्का बंदियाने पागे एतराज़ात आगा अर्स बराबर की और आगा ब्या वही चिमुंगा उस तैयारियों और ब्या दिसंबर के इलेक्शन नशी के दे वड़े रोजी दी सख्त यखनीदा पूरा मुल्क के इलेक्शन की दी नशी फरवरी में आश यादीगी 2025 फरवरी के एन मुमकिन दा 2024 फरवरी बखाना वाड़म चाहे के बाद इलेक्शन कीगी दा द जरियो वैना दा स कन्फर्म खबर न दा खुदा हम योर डेर गट सेटबैक दे पाकिस्तान तरीके इंसाफ दा पारा चाहुई दा अगस्त ना अवल असम्बली मातुल वाड़ी हो अगस्त ना बा हम सलोर म्याशते बाद दा असम्बली चलीगी कदस योशु न तो पाकिस्तान तरीके इंसाफ ता पारा बड़े सख्त सूरत हाली योड़ा शंद माखलू औस्ता प्रोग्राम की यौजल ब्या हर कले वायु खैबर पख्तूनख्वा के काल 2010 के यो चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट यो कानून मंजूर शवो द माशूमान और तहफ़ुज़ द पारा और द आगे कानून द लांदे हर ज़िला के बा यो चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट इस्टेब्लिश की गई हो आगा मसला डेर उग दलाड़ा हुकूमत सरा नो डेर ज़्यादा कारूनो और आगा यूनिटे आगा से ओना चले दे सिंगा चे तमावा यूनिसेफ डेर ज़्यादा मुंग सरा वफा उकड़ा अगवी फंड्स राकोल डेवलपमेंट राकाओ हुमुंगा दागे जोगा नौ चमुंगा दा उचलोले आखिर क्या बंद हुए औस विलिकी की चे हुकूमत योजल ब्या पेखवर के चाइल्ड प्रोटेक्शन यूनिट्स अगर इस्टेब्लिश करी दी और पेखवर ना अगवी शोरो उकड़ा पेखवर के पहलने द चाइल्ड प्रोटेक्शन तहफ़ुज़ अतफ़ाल मरकज़ अगवी इनागोरेट को दागे इनागोरेशन शो और दागे कार शोरो शो दरजे ओड़ांदे दा यूनिट वले जोड़ करे शो द जोड़ यूनिट न बा दगे यूनिट के सब फ़र्क हुई सब बदल बवी और द जोड़ यूनिट न पस चदा गम गैप रागे दागे जिम्मेवार बसी और दगा यो यूनिट के कम दे वक्त के मुंग खबर कहूँ द खैबर पख्तूनख्वा दे वक्त के शपक देश ज़िले शे वज़ीरिस्तान हम पर 2 हिस्सों के डिवाइड शो अपर और लोअर वज़ीरिस्तान
بیا شمالي وزیرستان نو هغه اته قبایلي ضلع او اتیش د وخت کې د خیبر پختونخوا بندوبستي ضلع دغه شپږ دیش ضلعو کې به دغه یونټس په هر یو ضلع کې کله جوړیږي او دا به هلته کله اسټبلش کیږي د دې به صورتحال څه وي او دغه یونټ اسټبلش کولو دپاره د صوبایي حکومت پلانینګ څه دی صوبایي حکومت دغه حوالې سره مخکې هم مونږ خبره وکړو د فنډز حوالې سره د فنډز ډېر زیات کمی و او دغه یونټس دپاره چې کومې پیسې وې هغه هغسې ورنکړې شوې او دا خبره به اکثر لا پاتې شوه خو دې ځله ویلي کېږي چې امپلایز دپاره پرمننټ امپلایز دپاره پوره د برتۍ میکانزم فالو شوی دی څومره مطمئن دی د مونږ سیول سوسایټي او هغه دې نه څه تمه لري په دې به خبره کوو د وخت کې مونږ سره د ماشومانو تحفظ دپاره کار کولو والا عمران ټکر صاحب موجود دی ټکر صاحب ډېره شکریه سر یو خو دا راته ووایه چې دا خبر زما دپاره هم ډېر نوې خبر و چې پېښور کې چایلډ پروټیکشن یونټ اسټبلش شو ولې چې مونږ خو اورېدلي وو چې آلریډي 12 ضلعو کې چایلډ پروټیکشن یونټ موجود وې دا یونټ د هغه یونټ نه څومره مختلف دی ډېره مننه فهیم صاحب بنیادي طور خو داسې ده چې تاسو خبره ټیک ته دا یونټ چې دا دنه د څلور میاشتې مخکې اسټبلش شوی وي دولت جی جی ابای کې دا پېښور والا هم شاملو خو دلته کوم ته کنفیوژن دی انوګوریشن جوړ کو او هغه دا چې د دې باقاعده افتتاح وشول لکه مطلب دا چې فنکشنل شی هوا شروع کړو امپلایز و تراغلی خو د دې باقاعده افتتاح د منسٹر یا سیکرټری په لاس نو شوی نو دا په دې یونیورسل چلډرن ډے باندې غي د دې افتتاح وکړه او دا هم دا 1200 یونټو سره یو ځای بحال شوی او فعال شوی و ټکر صاحب دا خدا فیته کټکول داری خبره د سیاسي کسان دي خامخا کرای ټخلی خو د ان پی دور کې هم یونیسف چې کوم یونټ اسټبلش کړي وي دا د اومغه کنټینیویشن کې داینه مختلف دي دا په بنیادی سوال دی دا او هغه یونټ کې د قانون لاندې کار تقریبا یو شانتي کوي ټیک شو د کار حواله سره جوړ غوړي خو پاغي او دې کې فرق دا چې هغه پروجیکټ هغه یونیسف فنډینګ وو او دا چې کوم دی نو دا د کې پی ګورنمنت فنډ دی او دا ریګولر پوزیشنز دي ریګولر یونټس دي لکه مطلب داغه د فنډینګ د کمی په وجه یا د ټنور د ختمېدو په وجه باندې دا یونټ تاسو څنګه لیدلې وي ختم شوی وي دا چې دا به رواني وي دا به کنټینیو وي نو ټکر صاحب مونږ بیا دا ویلی شو چې دغه کم الته منسټر صاحب دا فیته کټکولا نو هغه د پاره لاسونو پړکار نو پکار دغه نه تپوس پکارو چې کله یونیسف بار دا ویل چې دا پروجیکټ اون کې نو هغه وخت کې کې پی ګورنمنت سترګې پټولې او دا کال یو نیم چې یونټ بندې وي نو دا هغوی زیاتې کړی دی نه چې غټه توره کړی چې نن هلته افتتاح کې لګیا دي نو دا وګوره چې په دغه موقع باندې تاسو میډیا کوم ملګری موجود نو په کار راو چې دا کوېسچن شی ویل تکي هغوی ته پته وه دا اوس ما ته پته نشته چې هغه میډیا والا ملګری چې موجود و چې څومره خبرو هغوی څومره خبرو خیر ته بهر ته کافي کار هم په دې باندې کړی دا راته ووایه سر چې اوس خو پېښور کې دا اسټبلش شو ستاسو هم کافي سورسز شته د وخت کې دغه یونټو حوالې سره په دغه کمیشن کې سوشل ویلفیر کې دغه قانون لاندې هر ضلع کې یو یونټ دی اته دیش ضلعي شپږ دیش ضلعي دي بخښنه غواړم دغه شپږ دیش ضلعو کې به اندازن څومره ټایم ولګي ګوره دا یونټ چې ګورنمنت اون کړي نو تقریبا دی واغستل یو لسکاله ټیک شو کړه زدا ماته ما چې یونیسف په مرسته باندې از ماډل سٹارټ کې ری شروع کړي په 2012 کې یا 11 کې خو هغه په میانس کې بریک راغی هغه بریک چې نو دا تقریبا کال دوه شو چې هغه مات شو او ګورنمنت د 1200 یونټو بحالي دوباره وکړه خو اوس یو خدای چې مونږ ته یو سیس په نظر راځي هغه چې یو مومنټم کریټ شو आवाज اوچت شو ایشوز وخت راغلي تاسو په خبره کوي مونږ هم په خبره کوو نو اوس پر راتلون کې ګورنمنت باندې په ډیپند کوي چې هغه دا سیس څومره زر اون کوي کاغه د هر چا ګورنمنت راځي خو که بس دغه شانت رواني وي نو بیا دا 36 کف خدای مګه دغه شانت رواني وي دا باقی ضلعي چې دي نو دا به زما په خیال د دې نه به زیات ټایم هم واخلي ټکر صاحب دا لا کسان تلي خو نه لا ناستي ګورنمنټ خو لا شته نو
د ګورنمنت کې خدا کو واته مې چې پاتې زیات نه زیات خو د الیکشن نه پس په پته لګي چې کوم صوبایي حکومت راځي او د څومره کمټمنټ دی چارج پروټیکشن د پروموټ. نو ټکر صاحب کومه اسه اندازه مو لګو که هر میاش کې یو کولاوي نو دا 3 کال لګي نو تاسو غړنه چې دا اته میاشتو کې با کم از کم اته نور کولاو شي چې کمټمنټ وی کړه پولیټیکل ویل وی او سنسریټي وی د چارج رائټ سره او د چارج پروټیکشن سره نو دا ټول په 2 میاشتو کې دنه په یو قلم یو دستخط لاندې کیږي. تاسو تخکاری کمټمنټ کمټمنټ همیشه ښکاری چې وی د پولیټیکل ګورنمنت خو ایشوز غټه کوم مخه ترازی نو هغه د بجټ کې راځي نو زموږ انفورچونټلی موږ سره د نور پروجیکټس لپاره بجټس وی او چې کله موږ د هیومن رائټس د چایلډ رائټس د ویمن رائټس خبره کوو نو بیا د بجټ مسله راځي. ټکر صاحب د بی آر ټي صرف یو بس پروجیکټ نه او دغه چایلډ پروټیکشن یونټ د پوره صوبې خرچا دا یو بس په ګران دی نو خدا دا ګور د کې بیا دوه ایشوز دي دلته بیا د عوامو غوښتنه هم په کاردار چې د دې سيزونو وي زموږ چې الیکشن راځي سیاسي حالې ځل کیږي نو زموږ عوام چې دي نو هغه وته لختیا دي ناله وته دي د بجلی ترانسفارمر وته دي او بالکل سړکونه وته دي خو چا ورته دادې دی ویلي چې موږ د علاقانو سکول جوړ کا د جیرا کو سکول جوړ کا یونیورسيټي جوړ کا کالج جوړ کا چایلډ پروټیکشن نه پارسو کا نو لکه د عوامو د طرف نه هم आवाज ناراضي سیول سوسایټي تاسو پته را هغه په ټوله کې پی کې په چایلډ رائټس باندې ټوټل پیزه اشپک سیول سوسایټي ادارې دی هغه پروجیکټ بیس چې پروجیکټ ختم شي نو چایلډ رائټس په موثره ختم شي بالکل ٹھیک شو او دغه ځان سیول سوسایټي دا نو سیول سوسایټي کې سوري میډیا دا نو میډیا کې چې نو هغه تاسو پته دا په پولیټیکل نیوز په ډېر زیات ګرځي او سوشل نیوز چې نو هغه تاسو کومه کسان ډېر کم ورچتوي او په هغه باندې خبره کوي یا دا غي کیپاسټي ایشو وی یا دا غي د چینل یا دا اخبار کې نو دا غي پرایورټي جیوی نو هغه ما سيزو دوی او زمونږ ویو چې را پرایورټي زمونږ چې نو هغه د ټول ناول ماشوم دی ځکه چې هغه د مستقبل معمار دی. ها ټکر صاحب تاسو کمیونټي مون خبره کو لګیایو دغه یونټ ډومین څه دی د ناول مون قتل چې اغوی با ډېر درې کسانو ټیم باو دوه کسان اومنا سلور کسانو 12 ضلع و 48 ټوټل د سټاف هو سلور کسانو پورا ضلع څنګه مینج کو دا خیاته پته چې سونه ګرانه واغیتا خو دغه یونټ ډومین څه دوی بس څه کوي یا دا ډیسټریکټ لیول باندې فوکل پوینټ کم از کم خوده کنه دا لیګلی نو یو خو د دې کار چې دی نو ریفرل چې دی نو هغه کول دي ځکه چې مطلب هغه وسایل او هغه سرویسز دوی سره نشته دي چې ځکه چې بیا ته خبره د بجټ راځي بل د دیو پاک ډیسټریکټ لیول باندې ډیفرنٹ ټایپ چایلډ پروټیکشن کمیټیز جوړي هغه په پریونشن باندې کار کوي او هغه کیس مانیټرینګ کوي فالو اپ کوي او هغه باقاعده ریپورټینګ او ډیټا کلیکشن او هغه بیا چایلډ پروټیکشن کمیشن چې کوم دغه هیډ افیس ته نو حال تک هغه خپل ریپورټینګ کول خو لکه مطلب ایټلیست موږ دا ویلی شو چې فوکل پوینټ چې دی نو هغه کم از کم په ضلع کې موجود دی د چایلډ پروټیکشن کیسز د مانیټرینګ د پاره یا د اویرنس ریزینګ د پاره یو سپیسیفک یونټ بل موجود دی سر دا ته تاسو کو چې په خور کې دنه خو یونټ جوړ شو چې کوم باقی 11 ضلعو کې دا چارج حواله شوی ډسټریکټ سوشل ویلفیر افیسر تا نو آیا الته کې هغه عمله اوس شتا یا صرف مونږ ته په خور کې عمله ښکاری نور ضلعو کې لا عمله نشته ټولو کې دی وخت کې غیر فعال دی نه په 12 کې 12 لاس کې چې دین نن د ماوی سره میټینګ کو نو هغه کې عمله باقاعده غوښتل شوی دا بعد نیمځک و داسې شی وی کنفرم ماته نه دا خو هغه کې داسې شی وی چې یا چارج غشته دي بیا کو پسې ریزاین ورکړ دي او یاد سړي چې لکاغي جاین نه کړي خو هغه ډېر کم دي باقاعده اسټابلیشمنت شوی دی 12 ډسټریکټ لکه هغه چې کم اضافي چارج ډسټریکټ سوشل ویلفیر افیسر سره هغه ته واغښته
هغه خو ډیفینیټلی انډر د لا چې اوس چې دي کم هایرینګ کو ناغي ته خپل چارج حواله شو د قانون لاندې چې نو ای خپل کار ته نه فعل او سر دا عمره عمله دا یا عمره کسان دي څومره چې یونیسف والو سلور کسان دا غویو غالبا د کې دنه اوس دوی سایکالوجیسټ هم چولې دي دغه دی یونټ کې اوس داغه نه څومره عمله مختلف تا یرا هغه عمله خو پروجیکټ بیسډ وا فرینکلی ما تاسو نه دي چې صبر دي خو په دې کې سلور کسانو ټرکر صاحب هر یو کې سلور کسانو سلور کسان زما خیال چې دې کې هم دي هو دې کې سایکالوجیسټ کیس ورکر چایلډ پروټیکشن افیسر او سره نور اسسټنټ او دغه کم افیس کې دنه نو ریکوایرډ کم افیسر سوري کم عمله پکاري نو هغه دې سره دا خو بیا ما خبر را چې دا گورنمنٹ امپلایز دي د کے پی گورنمنٹ او هغه چې هغه پروجیکټ امپلایز وو دغه دا خبره دا یو د ستاینه ور خبره را کم سیزونه چې خګيږي هغه ستاینه کو چې دا باقاعده یو پروسس لاندې راغلي دي جی جی هغه ایټا ټیسټ شوی دی بیا د انټرویو شوی دا سکروټنی شوی دا بالکل سکروټنی شوی دا او هغه کې دام د کړه چې شکوک او شبهات وي نو هغه مطلب چیلنج کولم شي ډیره شکریا عمران ټکر صاحب او څنګه وی ذکر وکړ چې دغه 12 ضلعو کې خدا اسټابلیش شو خو د ټولو کې اسټابلیش کولو لپاره پولیټیکل ویل پکار دی او ویل مونږ وکړه چې دا ویل د چې یو نیم کال سره پاسه یو نیم کال دا بندو او دا غې نه پس نن منسٹر صاحب دا غې فیته کټ کړي بهرحال دا خدای نه سوال پکارو چې ولې فیته کټ کوي لګي تاسو جواب ورکړئ چې دغه یو نیم کال دغه ضلعو کې پوره صوبه کې پکارو ان پی په دور کې ایز ا پروجیکټ دا په 12 ضلعو کې نو پی ټی آی خپل 9 کالو کې دا 12 اول 15 شو تا کم چې بندوبستی ازلاو او بیا قبایل ته ولې ایکسټند نه کو نن عمل ته ولاړیو صرف دار چې هغه پروجیکټو او دوی پرمنټ امپلایز واغشتل بهرحال تمام لرو چې دغه یونټس هغه ذمہواری ادا کی کم چې دغه تمه ده او چې دغه مستقبل دغه ماشومان دي او آوټ اف سکول چلډرن حواله سره دا یو شوبه ده چې هغه 4 ملین نه زیات 40 لاک نه والا تقریبا 42 لاک پورې ماشومان دي دغه یونټس باندې د هغه ماشومانو ذمہواری ډیره زیاته ده یو شان د ماخلو تاسو ته پروګرام کې یو ځل بیا خلې وایو یو ډیر اهم پروجیکټ کوم چې پاکستان تحریک انصاف راوړی او هغه پروجیکټ چې د وخت کې د خیبر پختونخوا سلور پاکټس دي سلور حصے دي زمونږ وسطی اضلاع کوم کې چې پیښور راځي هغه سره نوخار چارسده صوابه او مردان او بیا هغه نه پس زمونږ ملاکن ډیویژن دی بیا هزاره ډیویژن دی د وخت کې د پیښور د پاره پیښور نه اسلام آباد ته موټر وې دا بیا هغه نه پس کوم خبره کو د هزاره د پاره هزاره ایکسپریس وې دا او بیا سواد د پاره مونږ سره د وخت کې سواد ایکسپریس وې دا زمونږ جنوبي اضلاع د پاره سلاره نشته دی او مسلم لیگ نون په دور کې د ډی خان نه حق لاته یو موټر وې شروع شوې دا خو د پیښور نه ډی خان د پاره بس کیږي نو د پاره یو پروجیکټ راوړ پاکستان تحریک انصاف او هغه ته پېښور ډیرا ایکسپریس وې پېښور ډیرا موټر وې نوم ورک خو ویل کېږي چې دا پروجیکټ صرف په کاغذونو کې دی ذریعہ دا وینا دا او بیا دا جواب هم د خیبر پختونخوا محکمه مواصلات و تعمیرات جمع کړي دي په خیبر پختونخوا اسمبلی کې چې د حواله سره تقریبا 360 کیلومتر یا 365 تقریبا جوړیږي د ټوټل لمبای دا او دا غي باندې قسمه کار لا نه دي شروع شوی د حواله سره موږ سره فند نشتا صوبې سره فند شته د نه چې د باندې کارو کی او مونږه ریکوست کړو فدرل ګورنمنت ته چې دا منصوبه په سی پیک کې شامل کړي نو اغوی انکار کړي دي او څوک پرایویټ چې کومه پبلک پرایویټ پارټنرشپ ته هغه په تحت پرایویټ کمپنی دا غستور لپاره تیار نه ده د حواله سره دا وینا شوې ده چې 10 سپتمبر 2021 باندې د دې چې کم پی سی 1 هغه مونږه لګلو چې سی پیک کې دا شامل کړي 1 جون 2022 پی ٹی آئی گورنمنٹ تلیو دې حواله سره اجلاس وشو د سی پیک خو دا منصوبه په سی پیک کې شامل نکړې شو بیا غي نه پس دا خبر او شو چې مونږ به دا منصوبه په پبلک پرایویټ پارټنرشپ باندې چلو نو په هغه باندې هم سلاره رونه وتا او اوس اخیرنه حل داده چې مونږه د لپاره ایشیائی ترقیاتی بینک نه ریکوست کړی دی چې مونږ له هغه قرض راکړي
د حواله سره چې کوم د دې فیزیبিলিټي ریپورت ته هغه دا وایي چې دې باندې با 120 ارب روپے خرچه راځي د دغه موټروي په تعمیر باندې او چې کله دا پوره شي نو دې نه موږ ته سالانه 20 ارب روپو آمدن متوقع ده چې کوم دې باندې ټریولینګ کیږي دا ټول ټیکس اغسته کیږي نو هغه تقریبا 20 ارب روپے متوقع ده دې کې با چې کوم فیزیبিলিټي دا 19 انټرچینج ټوټل پدې کې شامل کړي شوی دي او دا به 3 لین وي ایشین ډیولپمنٹ بینک او انټرنیشنل فاینانس سره دا غوي د وخت کې رابطې دي چې هغه مونږ له د لپاره پیسې راکړي دغه 6 لین چې کوم د وخت کې موټروي دا یا ایکسپریس وے دا هغه به کې 120 کیلومتر به دا په پلین ایریا کې دننه وي 60 کیلومتر به د باندې د سپیډ وي هغه سره سره د کې به دوا ټنل وی سورنګونه به وي 5 کیلومتر په در آدمخیل او 2 کیلومتر بانډا داود شاه کرک کې با دا देखिए दनंडा दागा सुरंग राजी 19 इंटरचेंज के पेशावर न शुरू की पेशावर M1 कम चे दागा दा दमुंगा मोटरवे इंटरचेंज दे ब्याना पास तरनाब इंटरचेंज दे रिंग रोड इंटरचेंज दे बदेगा दी मतनी बड़बेर इंटरचेंज दे दा पेखावर की टोल ब्या दरा दमखेल के इंटरचेंज राजी कोहाट के इंटरचेंज राजी शेरकोट अस्तरजई इंटरचेंज पदे के शामिल दे राइसान जोजारा इंटरचेंज पदे के शामिल दे हंगू टल इंटरचेंज पदे के शामिल दे कड़पा लाची दे के शामिल कड़ेशवेदा सुरदाग इंटरचेंज दे दब्बनू डोमेल इंटरचेंज पदे के शामिल दे सराय नौरंग इंटरचेंज दे गजनी खेल लकी मरवत और पिजो टांक के दगा इलाका दा आगे के इंटरचेंज दे और ब्या आगे ना पास हकला इस्लामाबाद चिकम मोटरवे दा आगे इंटरचेंज पदे के हम शामिल दे जोब कोटा इंटरचेंज जिक्र हम दे दरिया खान डी खान इंटरचेंज पदे के हम बरकड़े शेवे दे चिताबा मख के ब्या आगे से पूरी जी दा कमा खबर दा दे हवाले सरा विली की गई चिदागा प्रोजेक्ट ते और दे हवाले सरा दाम विली दी चिकम दगा लस काला दा प्रोजेक्ट पूरा के दो के अगस्ती शी दरे टाइम दे چې د خپل پیسې دا پوره کی تقریبا 20 ارب د آمدن راځي او د کې با هر کال د 10 خپل پیسې را سر کی بهانه واړم او دا پیسې پوره کوي نو لس کالو کې دا پیسې را سر کوي نو بیا ولې په دې باندې کار نه شروع زما په خیال کې بیا زیات ضروری हो دې باندې زیات آبادی را اته ضلعي دي اول وې بیا سره قبایلم شامل شونه هم پکې شامل کې هغه پکې ذاتيږي بلکې اتونه هم زیات تقریبا 13 ضلعي جوړيږي شمالي جنوبي وزیرستان او بیا غنه پس اپر لور وزیرستان دونه پکې شامل کې او بیا کورم او د وخت کې ارغزي هم شامل ده نو دا انتهایی اهم پروجیکټ ته خو فند نشته فند بغیر با حکومت څخه کوي اوس خاصه الیکشن یې ده نو فلحال د وخت لپاره دغه پروجیکټ کلوز دی او ګورو چې بل حکومت کله راشي اپ دې باندې سلا روباسي ولې چې جنوبي اضلاع لپاره یو بل پروجیکټ چشمه رائټ بینک کینال هغه باندې هم متعامل کارانه شو جنوبي اضلاع سره هغه وفاو نشو کما چې تا غویلا د وخت کې تما کولا د حکومت نم او دینا اول حکومت نه هم پروګرام وخت می جات راکې د الله پامان